धूप मेरी छाँव से मिलाओ। आओ जी मेरे देश मेरे गाँव, मेरी धूप मेरी छाँव से मिलाओ। आओ जी मेरे देश मेरे गाँव, मेरी धूप मेरी छाँव से मिलाओ। भूल जाए जो रास्ता थोड़ा वापस। गुड इवनिंग, जोहार, नमस्कार, आदाब। आज इस सभागार में उपस्थित आप सभी लोगों का मैं आंचल गर्चा प्रभा केतन फाउंडेशन परिवार की ओर से लफ्ज़ के इस पहले संस्करण में स्वागत करती हूँ। प्रभा केतन फाउंडेशन साहित्य, कला और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए और इसके हर एक पहलुओं का आम जनमानस तक पहुँचाने का कार्य पिछले कई वर्षों से कर रहा है। प्रभा केतन फाउंडेशन की उपस्थिति न केवल भारत में है बल्कि इसकी पैठ विदेशों में भी है। आज हम आप सबके सामने लफ्ज़ का पहला सत्र लेकर आ रहे हैं हमारे शहर में। इस बात की हम सभी को बहुत खुशी है और थैंक यू सो मच। लफ्ज़ उर्दू, अरबी और फारसी को बढ़ावा देने के लिए रेखता के सहयोग से PKF की एक अनूठी पहल है। इसकी शुरुआत कुछ साल पहले जयपुर शहर से हुई थी और कुछ अन्य शहरों की यात्रा के बाद यह हमारे दर्शकों के दिलों को छूने के लिए रायपुर तक पहुंच गया है। प्रभा केतन फाउंडेशन की ही एक दूसरी पहल है द राइट सर्कल, जिसे एहसास वुमेन कई समय से करते आ रही हैं, जिसमें हम अंग्रेजी में पब्लिश्ड साहित्य और साहित्यकारों से रूबरू होते हैं। प्रभा केतन फाउंडेशन का मुख्य उद्देश्य एक लेखक और उसके पाठकों के बीच की दूरियों को कम करना है। हम जानते हैं श्री सीमन जैसे हमारे प्रतिबद्ध सहयोगियों के बिना इस तरह के कार्यक्रम का आयोजन मुश्किल है। साथ ही मैं अपनी कृतज्ञता ज्ञापन करना चाहूँगी हायत रायपुर, जिसकी ओर से अमित पॉल जी आज यहाँ मौजूद हैं। कई सालों से कलम और राइट सर्कल के कार्यक्रम में आपका सहयोग और साथ रहा है। आज लफ्ज़ के भी इस पहले और महत्वपूर्ण संस्करण में आपकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है, जिसके लिए मैं कृतज्ञ हूँ और मेरी पूरी टीम एहसास की बहुत आभारी है आपकी। So I would now like to invite Mr. Paul GM Hyatt to just come and say a few words. Thank you, Aanchal. नमस्कार, गुड इवनिंग। पहली बात तो मैं थोड़ा माफ़ी मांग लेता हूँ अगर हिंदी में कोई चूक हो तो, बिकॉज आफ्टर आंचल से इट्स वेरी टफ एक्चुअली टू मेंटेन। बट हायत और हायत के परिवार के हिसाब से फॉर ऑल द एम्प्लॉयज़ तहे दिल से स्वागत आप सभी का। कल्पना जी, गुड टू हैव यू बैक। शकील जी से मुलाकात थोड़ी हुई थी, पर रायपुर में शायद आप 2-3 दफ़ा आ चुके हैं, पर हायत में पहली बार। सो बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम अमित, आई ओवरऑल टेक केयर ऑफ द होटल। मेरे स्टेट में पहले 1 साल में आई थिंक ये चौथा या 5वां इवेंट है और द रीज़न वाई हायत पहले भी एक्चुअली इनफैक्ट आई वाज कमिंग फ्रॉम कैलकाटा, तो कैलकाटा से भी ये कोलैबोरेशन शुरू हो चुकी थी एक्चुअली। और एज ए ब्रांड हम भी ये चाहते हैं कि थोड़ा सा यूनिक डिस्कशंस हो, बिकॉज इवेंट्स तो हम कई सारे करते हैं, पर इस तरह के जो डिस्कशंस हो, मुझे नहीं लगता कब लास्ट टाइम मुझे ऐसा चांस मिला था कि कोई गज़ल लेके डिस्कशन हो और उसमें उसका पार्टिसिपेट करने का मौका हो। तो लास्ट टाइम में हमने देखा फिल्म डायरेक्टर्स हो, परफॉर्मिंग आर्टिस्ट्स हो, तो आर्ट और कल्चर लेके हमारा भी काफ़ी रुचि रहती है एज ए ब्रांड, और हम चाहते हैं कि इस तरह के प्लेटफॉर्म को हम सपोर्ट कर पाएँ। तो ये कोशिश रहेगी आगे भी और अभी मुलाकात होगी आप सभी से। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आने के लिए। थैंक यू। आज जिन्हें सुनने के लिए हम सब यहाँ एकत्रित हुए हैं वो हैं शकील जमाली जी। उम्र का एक और साल गया, वक्त फिर हम पे खाक डाल गया। शकील जमाली जी एक प्रसिद्ध गज़ल के लेखक और कवि हैं। उनका जन्म चांदपुर में हुआ था। उन्होंने MA पॉलिटिकल साइंस की पढ़ाई की है। उनकी गज़लों और कविताओं के कई संग्रह, कई पुस्तकें पब्लिश हो चुकी हैं। उनकी पहली पुस्तक धूप तेज है 1999 में निकली थी। उनकी पुस्तक कटोरे में चांद 2014 में उर्दू में प्रकाशित हुई है। उनकी पुस्तक मौलसरी के फूल गज़ल संग्रह के रूप में जल्द ही आने वाली है। शकील जमाली जी ने देश विदेश में कई मुशायरों और कवि सम्मेलनों में भाग लिया है
उन्हें उर्दू अकादमी दिल्ली द्वारा शायरी के क्षेत्र में सम्मान भी मिला है। उनके साहित्यिक कार्यक्रम विभिन्न टीवी चैनलों पर दिखाए गए हैं। उनकी गज़लें और कविताएं लोगों को रूहानी तरीके से छू जाती हैं। शकील जमाली जी का जीवन और कार्य उनके शब्दों की ही तरह गहरा और सरल है। वे अपने साहित्य के माध्यम से लोगों के दिलों में जगह बनाते हैं और आज हम सबके दिलों में जगह बनाने वाले हैं। शकील जी से बातचीत करेंगी कल्पना चौधरी मैम, जो हमारी को एहसास वुमन रह चुकी हैं रायपुर से। Kalpana Chaudhary, the former Director Emeritus of NH Goyal World School, Raipur, one of the 7 schools she has founded and nurtured to its current stage of being a world school. Born to freedom fighters, educators and social reformers, Kalpana ma'am has had experiences and adventures that have made her compassionate and highly evolved in her outlook on all aspects of life. A teacher by choice, since 1972, she has been instrumental in setting up and heading 4 successful CBSE schools in Gujarat and Chhattisgarh. Nominated by the CBSE for the Global Educational Leadership Program, she has traveled to the literal corners of the world, Brazil and Australia under the aegis of GELB and as a part of the MHRD to China in 2013. A member of ICP, International Confederation of Principals. She's a council member of ICP, and she has presented several papers in Shanghai, Cape Town, Singapore, and Rovaniemi, Finland. Currently, she's reviving a school set up by Aurobindo Society. She's the director at Oromira Center for Excellence, Nargol Beach, South Gujarat. तो एक बार फिर से हमारे सभी सहयोगियों का धन्यवाद करते हैं और शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम लफ्ज़ रायपुर। थैंक यू। आदाब शकील जमाली साहब, रायपुर में लफ्ज़ की इब्तिदा के साथ इस गुफ्तगू के साथ मैं आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ और इस गुफ्तगू से ये इब्तिदा हो रही है और मुझे इस हिस्टोरिकल मोमेंट का हिस्सा बनने का मौका मिला है। तो उसके लिए मैं प्रभा के दान फाउंडेशन का भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। हमारे शहर रायपुर का उर्दू ज़बान से पुराना रिश्ता है। मशहूर ड्रामेटिस्ट मरहूम हबीब तनवीर साहब की पैदाइश भी यहीं की है। अजीज़ अहमद मदनी जो रायपुर में जन्मे और यहाँ से कराची जा बसे। अजय साहब जो रायपुर के हैं पर नौकरी के चलते बाहर रहते हैं और आज भी लिखने उर्दू में लिखते रहते हैं। मौलाना इमाम अली दानिश सब इसी शहर की मिट्टी में बड़े हुए थे और इमाम उल हक साहब जिन्हें आप जानते हैं। तो मेरा ये रहेगा कि आपका अदब, आपकी शायरी, वो उसके बारे में बात करने से पहले मेरे ख्याल से जितने भी लोग यहाँ पे हैं वो एक चीज़ जानना चाहेंगे आपके बचपने के बारे में, आपकी तरबियत और आपके ख़ानदान के बारे में ज़रूर जानना चाहेंगे, क्योंकि बचपना इंसान का जहाँ गुज़रता है उसकी ज़िंदगी में वो बचपन जो है, बचपन की जिसको हम हिंदी में कहते हैं संस्कार, वो हमेशा चलते हैं। तो उसके बारे में जानना चाहेंगे सर। बहुत शुक्रिया कल्पना जी। सबसे पहले तो मैं एहसास वुमन रायपुर का शुक्रिया अदा करूँगा। प्रभा के दान फाउंडेशन और रेख्ता, उनका भी आभार, शुक्रिया। तो अब देखिए इत्तफाक है, अभी जैसा आंचल जी बता रही थी कि लफ्ज़ की जो पहली शुरुआत जयपुर में हुई थी, तो इत्तफाक से वो पहली शुरुआत में भी मैं शामिल था। वो पहला प्रोग्राम जयपुर का जो था लफ्ज़ का, फिर पाकिस्तान का, मैं उसमें मुझे ये शरफ़, ये श्रेय हासिल है कि उन लोगों की मोहब्बतें कि मैं वहाँ शुरुआत में भी था और आज इतने दिनों के बाद रायपुर में आना होता है। कई बार आया हूँ मुशायरों के सिलसिले में, लेकिन जाहिर है कि ये इस तरह के जो प्रोग्राम होते हैं ये बड़े मेयारी और बड़े खूबसूरत और हमेशा याद रहने वाले प्रोग्राम होते हैं। तो मैं तो पुराना घायल हूँ प्रभा खेतान का, रेख्ता का, और एक ताल्लुक़ है हमारा।
ان دونوں اداروں سے, ان دونوں संस्थाओं سے, اور آپ لوگوں نے جس طرح سے زبان کو, بھاشا کو, کلچر کو زندہ رکھا ہوا ہے اور زندگی کے مختلف شعبوں میں جس طرح آپ کام کر رہے ہیں, بڑا اچھا لگتا ہے. مناج صاحب بیٹھے ہیں, سبھاش جی سے ابھی میری بات ہوئی, ابھی نیا تعارف ہے, بڑا اچھا لگتا ہے. ابتا سے جڑے ہوئے لوگ ہیں, تو ہمارا بھی وہی کام ہے. ظاہر بات ہے کہ جو یہ لوگ, اب آپ اسے دیکھیے, وہ چاہے کوئی پترکار ہو, کوئی شاعر ہو, ادیب ہو, یا مصور ہو, یا ظاہر ہے کسی تھیٹر سے جڑا ہوا کوئی کلاکار ہو, سب کا مقصد ایک ہی ہے کہ ہم کس طرح اپنے سماج کو خوبصورت بنا سکیں, آنے والی نسلوں کے لیے کس طرح ایک بہتر سماج اور ایک بہتر زمین ہموار کر کے انہیں دے سکیں, تاکہ وہ اس خوبصورت ماحول میں آگے بڑھیں, ترقی کریں اور مانوتا کی, انسانیت کی سیوا کر سکیں. تو بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے آج کے اس, بلکہ میں ابھی جب میڈم سے پروگرام سے پہلے بات کر رہا تھا تو مجھے بڑا اچھا لگا ان کا دیکھ کے کہ انہوں نے بڑی اس سلسلے میں بڑی محنت کی ہے, اور وہ چیزیں جو میری بہت پرانی تھیں وہ بھی انہوں نے کہیں سے اس کو کلیکٹ کیا اور اس کو سنجویا اور اس پہ مجھے دکھایا. مجھے بڑا اچھا لگا کہ وہ چیزیں جو میں بھول گیا تھا وہ بھی ہمارے پڑھنے والے, ہمارے محبت کرنے والے لوگ اس کو زندہ رکھتے ہیں. اس کے لیے بہت شکریہ آپ کا. دیکھیے, بچپن کا معاملہ ایسا ہے کہ یہ بڑا ایک نازک ایج ہے آدمی کی زندگی کا, جو ایک حصہ ہے, اور اس زمانے کی جو یادیں ہیں اور اس زمانے کی جو چیزیں ہیں وہ پوری زندگی کی, یہ سمجھیے کہ ایک بنیاد ہے ایک طرح سے. تو شروعات اسی طرح سے تھی کہ تھوڑا سا, میرے جو فادر تھے وہ بھی شاعر تھے اتفاق سے, تو جب ہم بہت چھوٹے سے تھے اور ہم کہیں جاتے تھے کسی ڈیبیٹ میں یا اسکول کی طرف سے کسی مقابلے میں, تو ہمارے فادر کا صرف ایک سوال ہوتا تھا کہ بیٹا پڑھائی کا تو نقصان نہیں ہوگا. ہم نے کہا نہیں, پڑھائی کا نقصان نہیں ہوگا. تو بولے چلے جاؤ. تو یہ ان کا ایک ہمیشہ یاد رہنے والا جملہ ہمارے کانوں میں گونجتا ہے. اچھا, ان کی گھر میں وہ زبان, وہ لفظیات, وہ شبداولی جو آپ کی ماں, آپ کی بہن, آپ کا بھائی, آپ کا باپ گھر میں بول رہا ہے, تو وہ بچپن میں ظاہر بات ہے کہ آپ کی یادداشت کا ایک بڑا خوبصورت حصہ ہو جاتا ہے. اچھا, اتفاق سے وہ شاعری بھی کرتے تھے, شاعر تھے. تو بچپن میں جب ہم 4th 5th 6th کلاس میں تھے اور ہمیں کوئی, نہ تو ہم لکھنا پڑھنا جانتے تھے اور نہ کبھی اس بارے میں سوچا تھا, لیکن انہوں نے ہمیں ایک چسکا ایسا لگا دیا کہ ہمارے نام سے اپنا کوئی شعر, اس زمانے کے جو رسالے ہوتے تھے, بچوں کی جو میگزینس ہوتی تھیں, اس میں بھیج دیتے تھے اور پھر ہمیں دکھاتے تھے ہمارا چھپا ہوا نام اس شعر کے ساتھ. وہ بڑا اچھا لگتا تھا. تو وہاں سے انہوں نے ہماری تربیت کی, اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ ہمیں انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ وہ اس زمانے میں تختی لکھی جاتی تھی, لکڑی کی تختی ہوتی تھی, یہ کاپیز نہیں ہوتی تھی, پین بھی کا بھی اتنا رواج نہیں ہوتا تھا. 4th 5th کلاس تک تو ہم جانتے بھی نہیں تھے کہ یہ کاپی, پین اور یہ طرح کی چیزیں. تو وہ لکڑی کی تختی ہوتی تھی, اور اس میں ہم سے یہ ہوتا تھا کہ آپ کو 5 پیسے تختی ملے گا, آپ چاہے 10 تختی دن میں لکھیے, چاہے 50 تختی لکھیے, شام کو حساب کر لیجیے. تو ہم ماں کو دکھاتے رہتے تھے, وہ 4-5 تختیاں ریڈی رکھتی تھیں, ایک ہم نے لکھی, دوسری انہوں نے پوت دی, دھوپ میں رکھ دی, سکھا دی, اور پھر پتہ چلا کہ شام کو جب وہ ابا آتے تھے تو وہ پوچھتے تھے کتنی, بولے 20 تختی ہو گئی. 20 کے حساب سے انہوں نے, اس زمانے میں روپیہ بنتا تھا یا 12 آنے بنتے تھے 12. تو ہمیں لکھنے پڑھنے کا جو شوق ہوا, اور ہمارا رائٹنگ اتنا اچھا ہو گیا تینوں زبانوں میں کہ ہمیں اچھی خاصی پریکٹس ہو گئی اس کی. آج تو بچے جانتے بھی نہیں اس چیز کو کہ تختی یا سلیٹ جیسی کوئی چیز بھی ہوتی تھی, ایک زمانہ تھا ہمارا. تو وہ چیزیں بچپن کی, میں تو شکر گزار ہوں اپنے بڑوں کا کہ انہوں نے اتنی خوبصورتی سے ہماری تربیت کی اور ایسا پرشکشن کیا کہ جو ہمیں آج تک کام آ رہا ہے, اور ہم انہیں دعائیں دے رہے ہیں. جی, آپ نے شروعاتی دور میں کن کن شاعروں کو پڑھا, ان سے سیکھا اور ان سے متاثر ہوئے؟ دراصل بہت سارا ایک لمبی فہرست ہے یہ, لیکن موٹے طور پہ میں آپ کو بتاؤں کہ جب شروعات میں یہ وہ زمانہ ہے کہ جب بشیر بدر جو تھے, بشیر بدر زندہ ہے آج بھی, لیکن وہ تھوڑا سا انہیں کچھ ذہنی طور پہ کچھ پریشانی ہے, تو وہ بیٹھتے ہیں, وہ ڈیمینشیا ایک بیماری ہوتی ہے, وہ زیادہ چلا جانا. تو بشیر بدر اس زمانے میں غزل کے امام کہے جا رہے تھے. اور دیکھیے ہندی میں ادھر دشینت تیاگی
آپ دونوں زبانوں کی اگر بات میں چلوں تو ہندوستانی معاملہ ہے ہمارا یہ کہ ادھر دشینت ہیں ادھر بشیر بدر ہیں، اور دشینت کو بھی ظاہر ہے ہندی غزل کا امام کہا جاتا ہے. دشینت نے کیا کیا کیسی کیسی خوبصورت شاعری کی. اب دیکھیے بھاشا کی سطح پہ تو ہو جاتا ہے کہیں کہیں تھوڑا بہت ٹیکنیکلی چیز ہے، لیکن دشینت بڑا آدمی ہے، وہ ہمیں بڑا متاثر کرتا تھا. وہ کسی ریل سی گزرتی ہے، میں کسی پل سا تھرتھراتا ہوں، ایک بازو کھڑ گیا جب سے اور زیادہ وزن اٹھاتا ہوں، میں جسے اڑتا بچھاتا ہوں وہ غزل آپ کو سناتا ہوں. یہ دشینت ہے تو اچھا لگتا تھا. ادھر بشیر بدر نے ہم پہ پنجے گاڑ رکھے تھے کہ وہ بڑا پسند کرتے تھے انہیں. ملبے کے نیچے آ کر معلوم ہوا سب کیسے دیوار گرا کر چلے گئے. یہ بشیر بدر ہے. تو ہاں اب دیکھیے تو وہ یہ جو لوگ تھے یہ ایسی شاعری کر رہے تھے کہ انہوں نے دیوانہ بنا رکھا تھا. تو میں آپ حیرت کریں گے کہ جب آج سے 40 سال پہلے ایک مشاعرے میں میری تو شروعات تھی، میں جہاں ٹھہرا ہوا تھا وہ بشیر بد صاحب بھی تھے. تو بشیر صاحب سے جب میرا تعارف ہوا تو میں نے کہا بشیر صاحب میرا نام شکیل جمالی ہے اور میں آپ کا بڑا مداح ہوں، بڑا فین ہوں آپ کو بڑا پسند کرتا ہوں. تو وہ کہنے لگے کہ میرا کوئی شعر سنا سکتے ہو؟ انہوں نے کہا یہ سب لڑکے مجھے جھوٹ بوٹ بولتے ہیں، یہ سب ویسے ہی کہہ رہا ہوگا، میرا کوئی شعر سنا سکتے ہو؟ تو میں نے کہا سر آپ یہ بتائیے کہ آپ کی ان کی شروع میں 3 کتابیں آ چکی تھی اس زمانے میں، سبزہ، امیج اور اکائی، سلسلے سے ہے یہ، سیریل سے. تو میں نے ان سے کہا کہ بتائیے سبزے سے شروع کروں، امیج سے شروع کروں کہ اکائی سے شروع کروں؟ تو وہ آدھا لیٹے تھے تکیے پہ کونی رکھے تو سیدھے بیٹھ گئے. کہنے یار یہ آدمی مجھے یہ کیا چاہتا ہے؟ تو میں نے کہا بتائیے سر آپ امیج سے شروع کروں؟ انہوں نے کہا چلو جو امیج سے شروع کرو. اب میں نے امیج کی پہلی غزل سسکتے آپ میں کس کی صدا ہے، کوئی پانی کی تہ میں رو رہا ہے، سویرے میری آنکھوں نے دیکھا خدا چاروں طرف بکھرا پڑا ہے، پھولوں میں، پتیوں میں، چڑیوں کی چہکار میں. تو وہ بات انہوں نے، تو وہ میں نے جب اس سلسلے سے شروع کی تو وہ کہنے لگے یار تم تو خطرناک آدمی ہو یار، یہ تو میں سمجھ رہا تھا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، لیکن بہت بڑی بات ہے. اور اس کے بعد سے جو میرا ان سے ایک معاملہ بنا تو وہ ظاہر ہے آج تک ہے، اور وہ بڑی محبت انہوں نے مجھ سے کی. اور پہلی جب ان کی کتاب آئی اس کے بعد غزل 2000، تو میرا ایک شعر انہوں نے کوٹ کیا اس کے اندر، اور وہ شعر یہ تھا کہ یہ سرکشی کہا ہے ہمارے خمیر میں، وہ خمیر یعنی وہ مٹی جس سے ہم بنے ہیں، یہ سرکشی کہا ہے ہمارے خمیر میں، لگتا ہے اسپتال میں بچے بدل گئے، یہ بچے ہمارے نہیں ہیں، یہ تو ہم تو ایسے تھے ہی نہیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ شعر غزل میں اضافہ ہے. تو میں نے کہا یہ بڑے لوگ اپنے چھوٹوں کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے اکثر کہہ دیتے ہیں ایسا، لیکن جب ان کی کتاب آئی غزل 2000 تو یہ شعر سب سے پہلے اس کتاب میں شامل تھا میرے نام سے. اور ان کے بہت سارے آرٹیکل اس زمانے میں آئے. وہ بڑا سچا اور کھرا کہنے والا آدمی تھا. لیکن مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ انہوں نے میری محبتوں کو اور میری محنتوں کو اور میری کوششوں کو بڑے قریب سے دیکھا اور سراہا. تو بشیر میری پسندیدہ شاعروں میں ہیں. اس کے علاوہ احمد مشتاق ایک بہت بڑا نام ہے، ناصر کاظمی ہے، ظفر اقبال ہے. تو ایک بہت بڑی ایک گلیکسی ہے، جتنا پڑھیے اتنا دنیا اور جہان کے اسرار بھید کھلتے چلے جاتے ہیں. تو یہ میری پسندیدہ لوگ. پچھلے دنوں میں جتنا میں نے آپ کو پڑھا ہے اور جتنا سنا ہے، میں نے ایک چیز پائی ہے آپ کے شاعری میں کہ نارملی جب ہم ویسے مطلب شاعر کی یا اردو شاعری کی بات کرتے ہیں تو بڑی ایک زندگی ہمارے دماغ میں رومانیت کا احساس ہوتا ہے، کیونکہ ہر ایک جو سادھارن انسان ہے وہ ہمیشہ اردو شاعری کو، شعر و شاعری کو رومانیت سے جوڑتا ہے. لیکن آپ کی جو شاعری ہے اس پہ ایک عام انسان کی جو روزمرہ کی زندگی کی جد و جہد ہے اس کو آپ نے جس خوبی کے ساتھ اس کو لکھا ہے، تو وہ جو ہے میں چاہوں گی کہ اس طرح کا کچھ ہمیں آج آپ سنائیں جو کہ کم سے کم یہاں جتنے شروتا ہیں وہ سنیں اور اس کو محسوس کریں، شاید ویسے ہی جیسے میں نے کیا پڑھتی ہوں. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. دیکھیے ہوتا یہ تھا کہ دل تو ہمارے پاس بھی ہے اور ظاہر ہے کہ ہم بھی دل نہ ہو تو آپ شاعر نہ ہو، ظاہر بات ہے. اور کوئی بھی اچھی چیز اب ظاہری گلاس ہو سکتا ہے، بوتل ہو سکتی ہے، کوئی اور چیز ہو سکتی ہے،
اگر کوئی چیز متاثر کرتی ہے کچھ دیر کے لیے تو اس کا جو جادو ہے وہ بہت دیر تک لکھنے والے کو پریشان کرتا ہے. اب اس میں دیکھیے ہوتا کیا ہے, ہم بڑے شریف لوگ ہیں لکھنے والے لوگ, خاص طور سے آپ ایسے اس شرافت کو کسی بھی معنی میں لے سکتے ہیں. تو یہ ہوتا ہے معاملہ کہ ہم جو کچھ دیکھتے ہیں, جو محسوس کرتے ہیں, اس کو پوری ایمانداری کے ساتھ اگر کاغذ پر ہم نے اسے نہ اتارا تو پھر وہ ہم اپنے کام کے تئیں پھر وہ ایماندار نہیں ہیں. ہاں, تو یہ سب چیزیں ہیں بہت ساری. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ اب وہ زمانہ تو ہے نہیں. دیکھیے لب و رخسار کا, خوبصورتی, گل و بلبل, اب دنیا بدل گئی. میں ابھی آپ سے بات بھی ہو رہی تھی کہ پریورتن زندگی کا نیم ہے اور تبدیلی زندگی کے اصول کے ساتھ ساتھ زندگی کے ہر شعبے میں رونما ہو رہی ہے. اب دیکھیے ہماری زبان بدل گئی, بھاشا بدل گئی, ہمارے وشے بدل گئے. پہلے غالب اور میر کے زمانے میں جو ان کی محبوبہ تھی وہ پالکی میں چلتی تھی, آج تو کاریں ہیں, ہوائی جہاز ہیں اور بہت سارے وسائل ہیں. پہلے خط کبوتر لے کے جاتے تھے, اب تو آپ بالکل یہ سمجھیے کہ ایک سیکنڈ میں اپنا سارا قلعہ مسمار بھی کر سکتے ہیں اور بنا بھی سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں. تو یہ جو تبدیلی ہے, یہ تبدیلی واقعی ضروری تو ہے, لیکن اس سے کہیں کہیں تھوڑا سا نقصان بھی ہے. اب وہ مشتاق یوسفی سے کسی ایک بڑے بہت اچھے پروز رائٹر ہیں ہمارے یہاں طنز و مزاح کے, تو ان سے پوچھا کسی نے کہ صاحب یہ جو سائنس کی ترقیات ہوئی ہیں آپ اس سے عموماً خفا رہتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یار دیکھو, ریڈیو پہ جس آدمی کی آواز برداشت نہیں ہوتی تھی اب ٹی وی میں اس کی شکل بھی دیکھنی پڑ رہی ہے. تو یہ دیکھیں تھوڑے بہت نقصانات بھی ہوتے ہیں. تو اس سب کے ساتھ ساتھ ہمیں اسی طرح سروائیو کرنا ہے اور اسی طرح آگے بڑھنا ہے. میں اس طرح کے کچھ شعر بھی آپ کو ضرور سناؤں گا. تبدیلی کی جو میں نے آپ سے بات کی, دیکھیے پہلے تو بڑی سیدھی سیدھی شاعری ہوتی تھی اور بڑی سیدھی سیدھی محبت ہوتی تھی, کوئی چھل فریب نہیں ہوتا تھا. سیدھے سیدھے آدمی جاتا تھا پیچھے, اس کا پتہ کرتا تھا کہاں رہتا ہے, کیا کرتا ہے, اور آ جاتا تھا. اب تو ٹرینڈ بدل گیا تھا. اب یہ لڑکوں نے کیسے کیسے نئے نسخے ایجاد کیے ہیں کہ میں اس شخص سے تھوڑا آگے چلتا ہوں, میں اس شخص سے تھوڑا آگے چلتا ہوں, مجھ کو جس کا پیچھا کرنا ہوتا ہے. تو یہ جو تبدیلی ہے یہ تو دیکھیے زندگی کا بالکل اصول ہے. اور اسی کے حساب سے اب آپ تالا بنائیں, پہلے تالا نہیں ہوتا تھا, اب تالا ہے تو چابی بنا لی, اب کیسے بھی بنا لیجیے, چھوڑ دیجیے, تالا تالا نہیں ہوتا. دیواریں چھوٹی ہوتی تھیں لیکن پردہ ہوتا تھا. تالے کی ایجاد سے پہلے صرف بھروسہ ہوتا تھا. تو یہ جو بھروسہ ختم ہوا ہے اس کا نقصان پہنچا ہے. باقی تو ہم بہت آگے جائیں گے, ان کی امید کرتے ہیں کہ اسی طرح ہم لوگ نئی نئی جو ہماری جو وسائل ہیں, ہماری ٹیکنالوجی ہے, سائنس ہے, اس میں ہم بہت اوپر تک جائیں اور دنیا میں ہمارا سب سے پہلا نام ہو. تو اس کا استقبال ہے. ایک چیز اور میں نے آپ کی شاعری میں دیکھی, آپ جو آپ کہہ رہے تھے زبان بدلی ہے, ٹھیک ہے بدلی ہے, لیکن آپ نے جو بھی شاعر, جتنے شعر میں نے آپ کے پڑھے, جو میں نے غزلیں پڑھی, جو سنی, سب سے بڑی بات اس میں مجھے یہ لگی کہ کوئی بھی آپ نے کوئی بھی لفظ ایسا نہیں چنا جو بہت مشکل, بالکل آسان زبان میں آپ نے لکھا ہے کہ بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگ نہ بھی ہوں لیکن وہ سیدھی بات جو ہے دل سے نکلی اور زبان سے نکلی, آپ کے قلم سے نکلی, تو ان کے دل میں وہ بات اتر جائے. تو وہ ایک, اور یہ صلاحیت ہر ایک کے پاس نہیں ہے. اکثر ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اچھا جو ادب ہے اس میں وہ ایک وہ زبان کو آپ بہت زیادہ اس کو جس کو کہتے ہیں نا بہت النکرت کرتے ہیں, اس کو بہت زیادہ, جتنا ہم زیادہ مشکل شبد لکھیں گے, لفظ لکھیں گے, تو ہماری زبان بہت اچھی مانی جائے گی. تو یہ میرے ایک بڑے تھے, وہ ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ بہت زیادہ ایڈجیکٹیوز یوز مت کرو, جتنا تم سمپل لکھ پاؤ گے اور وہ اگر ٹھیک سے لکھ پاؤ گے تو وہ تمہاری سب سے بڑی صلاحیت ہوگی. تو وہ چیز ہر ایک میں نہیں ہوئی. آپ نے یہ چیز اس کے لیے مطلب آپ نے کوئی بہت مشقت کی, دھیرے دھیرے پریکٹس کری, کیا کیا؟ کیونکہ اکثر جب چھوٹے پن میں لوگ لکھتے ہیں
तो मैंने देखा है हमारा यही होता है कि मुश्किल आप लफ्ज़ चुन लें और उसके इर्द गिर्द आप एक खाका बनते हैं, पर आपकी ज़बान जो है बहुत सरल, सीधी और बिल्कुल दिल में उतर देना, तो वो आपने ये सलाहियत कहाँ से आपने? देखिए, मेरा हमेशा से ये मानना है कि आदमी को बड़ा सरल, सहज और सादा होना चाहिए, आदमी को भी और उसकी ज़बान को भी। तो उससे बड़ा फ़ायदा है कि अगर मान लीजिए किसी प्रोग्राम में हम कोई गज़ल या कोई कविता अगर पढ़ रहे हैं, तो हमारा जो तीसरे दर्जे का पीछे बैठा हुआ एक आदमी जो गलती से आ गया है, उसको भी समझ में अगर चीज़ आ जाएगी तो मैं उसे जोड़ने में कामयाब हो जाऊँगा। तो मेरी कोशिश ये रही। दूसरी बात ये देखिए, गालिब दुनिया का उर्दू दुनिया का सबसे बड़ा आदमी है, लेकिन उनको भी ये एहसास हो गया था अपनी ज़िंदगी में कि ये जो रिश्ता है इससे काम चलने वाला नहीं है। और उस ज़माने के मुशायरे आप उठा के देखिए किताबों में, गालिब फ्लॉप हो जाते थे। गालिब जैसा बड़ा आदमी, उसका कोई दूसरा सानी नहीं है आज तक उर्दू अदब में, शायरी में, लिटरेचर में। लेकिन देखिए, मुशायरा या कवि सम्मेलन किसी इस तरह का या मेयार की कोई गारंटी नहीं है कि वो पैमाना एकदम वहाँ अगर आदमी चल रहा है तो मैं लेकिन ये बता रहा हूँ कि वहाँ भी गालिब नहीं रहता था अपनी क्लिष्टता और अपनी ज़बान की सख्ती की वजह से। तो जब उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि ये कावे कावे सख्त जानी हाय तन्हाई न पूछ, सुबह करना शाम का लाना है जो शीर का, ये बड़ा मुश्किल है, तो कानों के ऊपर उतर जाएगा। अब जब उन्होंने शेर पढ़ा ये मुशायरे में और आवाम में, पब्लिक में सन्नाटा छा गया, तो वो उन्हें बड़ी निराशा, बड़ी मायूसी हुई। तो फिर उन्होंने कहा कि दिल नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, हम हैं मुश्ताक और वो बेजार या इलाही। ये तो उन्होंने भी रियलाइज़ कर लिया था कि देखिए, अगर मुझे अवामी महफिलों में कुछ पढ़ना है तो उनके बिल्कुल उनके लेवल की चीज़ें मुझे कहनी पड़ेंगी और ज़बान को थोड़ा सा नीचे लाना पड़ेगा। अब आप देखिए, एक और मिसाल देखिए, हमारे अज्ञे हैं और आप देखिए कि धर्मवीर भारती जी हैं थे, और अपने सक्सेना साहब, क्या नाम था पूरा उनका, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी, कैसे बड़े नाम, कैसे बड़े हस्ताक्षर उस ज़माने के। लेकिन जब वो कवि सम्मेलन में होते थे तो वो बेचारे उतनी दाद नहीं पाते थे। नीरज पंडाल को उखाड़ के जेब में डाल के मुशायरे को, कवि सम्मेलन को घर आ जाते थे। तो देखिए, ये तो कोई पैमाना नहीं है, लेकिन उनकी जो सरलता है, नीरज की जो सहजता है और जो उनकी गीतकारी है उस आदमी की, बहुत बड़ा गीतकार है नीरज, बहुत बड़ा। आप गज़ल के हवाले से कह सकते हैं कि वो कमज़ोर शायर हो सकते हैं, लेकिन गीत के हवाले से अगर हम कहेंगे तो नीरज से बड़ा गीतकार उनके ज़माने में नहीं है कोई। तो अब देखिए, उन्होंने अपनी सहजता और सरलता की बिना पे अपना मकाम बनाया। वो बड़े लोग हैं, किताबों में हमेशा जिंदा रहेंगे, जिनका मैंने तज़किरा किया। ये भी बड़े आदमी हैं, सबका अपना अपना फील्ड है, कोई गीतकार है, कोई गज़लकार है, कोई कविता में आगे जा रहा है, तो सबका अपना अपना फील्ड है अपना। लेकिन कोशिश यही करनी पड़ेगी कि हमें सरल और सहज रहना है हर पैमाने। तो आपसे गुजारिश है, कुछ शेर सुनाएं। हाँ, मैं बिल्कुल आपको, एक तो वो जो आप कहें बताइए। पुरानी पटरी पे रेलगाड़ी। अच्छा, पुरानी पटरी पर रेलगाड़ी नहीं चलेगी, राजधानी नहीं चलेगी, कोई बहाना, कोई कहानी नहीं चलेगी, कोई बहाना, कोई कहानी नहीं चलेगी, मोहब्बतों में गलत बयानी नहीं चलेगी, कोई बहाना, कोई कहानी नहीं चलेगी, मोहब्बतों में गलत बयानी नहीं चलेगी, मोहब्बतों में गलत बयानी नहीं चलेगी, बड़ों के नक्शे कदम पे बच्चे न चल सकेंगे, पद चिन्हों पे, बड़ों के नक्शे कदम पे बच्चे न चल सकेंगे, पुरानी पटरी पे राजधानी नहीं चलेगी, पुरानी पटरी पे राजधानी नहीं चलेगी, बड़ों के नक्शे कदम पे बच्चे न चल सकेंगे, पुरानी पटरी पे राजधानी नहीं चलेगी। एक आपकी गज़ल है, इश्क में इतना खतरा है तो घर जाते हैं। लोग कहते हैं कि इस खेल में घर की
اس کھیل میں سر جاتے ہیں. اس میں خسارہ لفظ آیا، آپ سبھی جانتے ہیں خسارہ نقصان. لوگ کہتے ہیں کہ اس کھیل میں سر جاتے ہیں، عشق میں اتنا خسارہ ہے تو گھر جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ اس کھیل میں سر جاتے ہیں، عشق میں اتنا خسارہ ہے تو گھر جاتے ہیں. موت کو ہم نے کبھی کچھ نہیں سمجھا مگر آج اپنے بچوں کی طرف دیکھ کے ڈر جاتے ہیں. موت کو ہم نے کبھی کچھ نہیں سمجھا مگر آج اپنے بچوں کی طرف دیکھ کے ڈر جاتے ہیں. اور وہ جو آپ کی غلط فہمی ہے کہ میں کوئی رومانی شعر نہیں کہتا، ایک شعر کسی غزل میں آ گیا، غزل میں تمام سے آ گیا تو میں پڑھتا ہوں. عشق میں اتنا خسارہ ہے تو گھر جاتے ہیں، کیا جنوں خیز پاگل پن والی، کیا جنوں خیز مسافت تھی تیرے کوچے کی، اور اب یوں ہے کہ خاموش گزر جاتے ہیں. کیا جنوں خیز مسافت تھی تیرے کوچے کی، اور اب یوں ہے کہ خاموش گزر جاتے ہیں. ایک اور 2-3 شعر آپ کو اس سلسلے کے سناتا ہوں. خدا کہ تھوڑا سا ماحول بنانا ہوتا ہے. دیکھیے دنیا آسانی سے آپ کو قبول نہیں کرتی، اس کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ کام، کوئی نہ کوئی ہنر دکھانا پڑے گا. سیدھی سیدھی بات. یہیں کے آس پاس کے ایک شاعر تھے ہمارے اختر نظمی، انہوں نے ایک شعر کہا تھا کہ نہیں ہے کوئی مربت نہیں ہے پانی میں جو ہاتھ پاؤں نہ مارے گا ڈوب جائے گا. پانی کو سمبل بنایا جیون کا، اور انہوں نے کہا کہ زندگی اتنی آسان نہیں ہے، اگر آپ ہاتھ پاؤں نہیں ماریں گے تو آپ ڈوب جائیں گے. وہی بات میں نے کہی ہے اس میں کہ تھوڑا سا ماحول بنانا ہوتا ہے ورنہ کس کے ساتھ زمانہ ہوتا ہے. تھوڑا سا ماحول بنانا ہوتا ہے ورنہ کس کے ساتھ زمانہ ہوتا ہے. آنسو پہلی شرط ہے زندہ رہنے کی، آنسو پہلی شرط ہے زندہ رہنے کی. غم تو سانسوں کا جرمانہ ہوتا ہے، غم تو سانسوں کا جرمانہ ہوتا ہے. آنسو پہلی شرط ہے زندہ رہنے کی. اب دیکھیے جو مشاعروں کا کبھی سمیلن کا جو اس طرح میں گراوٹ آئی ہے، ایک بات میں نے اس میں کہی کہ سچا شعر سنانے والے ختم ہوئے، سچا شعر سنانے والے ختم ہوئے. اب تو خالی کھیل دکھانا ہوتا ہے، اب تو خالی کھیل دکھانا ہوتا ہے. لال قلعے کی دیواروں پر لکھوا دو. یہ جو قلعے ہیں، یہ موٹی موٹی دیواریں ہیں، یہ آدمی کو زندہ نہیں رکھ پاتی، بچا نہیں پاتی. آدمی دلوں میں زندہ رہ سکتا ہے. لال قلعے کی دیواروں پر لکھوا دو، دل سب سے محفوظ ٹھکانا ہوتا ہے، دل سب سے محفوظ ٹھکانا ہوتا ہے. اور ایک عام آدمی کی زندگی ہے اس میں جو صبح جاتا ہے اور پھر صبح جلدی جانا پڑتا ہے اس کو نوکری کے لیے. تو اس کے لیے میں نے کہا تھا کہ لال قلعے کی دیواروں پر لکھوا دو، دل سب سے محفوظ ٹھکانا ہوتا ہے. رات ہمارے گھر جلدی آ جایا کر، رات ہمارے گھر جلدی آ جایا کر. ہمیں سویرے کام پہ جانا ہے، ہمیں سویرے کام پہ جانا ہوتا ہے. اور دنیا میں بھرمار ہے نقلی لوگوں کی، 100 میں کوئی ایک دیوانہ ہوتا ہے، 100 میں کوئی ایک دیوانہ ہوتا ہے. لال قلعے کی دیواروں پر لکھوا دو، دل سب سے محفوظ ٹھکانا. آپ نے بات کری کہ میں عشق پہ بھی لکھتا ہوں، آپ نے اپنا شعر سنایا تو مجھے یہ لگا کہ ہمارے جیسے عام لوگوں کے دل میں وہی وہ رومانیت کا احساس جگاتا ہے، پر آپ تو عشق بھی اپنی شرطوں پہ کیا کرتے ہیں، تو لکھتے ہیں تو شرط لگاتے ہیں اس کے پہلے اگر ہمارے دل میں ٹھکانا چاہیے تھا تو پھر تجھے ذرا پہلے بتانا چاہیے تھا. تو یہ جو ہے اگر ہمارے ہی دل میں جی کچھ کہہ رہے چاہیے تھا. میں کہہ رہا تھا کہ اتنا انگیج ہے کہ آپ کو بتانا پڑے گا. ہاں میں بتاتا ہوں، میں کوشش کر رہا ہوں تھوڑا بہت، اگر یہ کچھ سے پردہ ہٹ جائے تو اب آپ باقی آپ کی نظر ہے وہ کہاں تک کام کر رہی ہے. اگر ہمارے ہی دل میں ٹھکانا چاہیے تھا تو پھر تجھے ذرا آپ پہلے کی شرط ہے، نہیں شرط نہیں، یہ مجبوری گئی یہاں تک. وہی بات ہے. تو پھر تجھے ذرا پہلے بتانا چاہیے تھا، چلو ہم ہی صحیح ساری برائیوں کا سبب
मगर तुझे भी ज़रा सा निभाना चाहिए था। चलो हम ही सही सारी बुराइयों का सबब, मगर तुझे भी ज़रा सा निभाना चाहिए था। लगा के बैठ गए दिल को रोग चाहत का, ये उम्र वो थी कि खाना कमाना चाहिए था। लगा के बैठ गए दिल को रोग चाहत का, ये उम्र वो थी कि खाना कमाना चाहिए था। अगर नसीब में तारीकियाँ ही लिखी थी तो फिर चिराग हवा में जलाना चाहिए था। अगर नसीब में तारीकियाँ ही लिखी थी तो फिर चिराग हवा में जलाना चाहिए। बहुत बढ़िया। एक चीज़ और मैंने आपके अदब में देखी है कि आपकी साफ़गोई और ईमानदारी, वो मैं ये नहीं कहूँगी काबिल तारीफ है, वो यकीनन एक बड़ी अलग सी चीज़ है जो ज़्यादातर देखने को नहीं मिलती। जैसे आप बड़े आराम से कहते हैं जिधर जाते हैं सब उधर जाना अच्छा नहीं लगता। तो ये आपकी तबीयत और आपके फ़न की मैं सोचती हूँ बहुत बड़ी मिसाल है कि इतनी छोटी सी ये जब मैंने पढ़ी आपकी गज़ल, तो मुझे बहुत पुरानी एक इंग्लिश की पोएम है रोड नॉट टेकन, वो याद आई। तो और आपने इतनी सरलता से ये चीज़ कही है कि मतलब कोई अगर बच्चा भी अगर छोटी उम्र का भी कोई पढ़े तो वो, और अगर इसको पढ़े और गुने, पहले हमारे यहाँ कहा करते थे पढ़ना ही नहीं होता उसको गुनना भी पड़ता है, तो अगर वो पढ़े और गुने तो वो अपने लिए ज़िंदगी में एक राह बना सकता है, क्योंकि इतनी ईमानदारी इन लफ्ज़ों में है। मुझे ये चीज़ बहुत ज़्यादा, मैं इससे मुतासिर हुई इस लाइन से। बहुत आपका, मैं तो आभार ही व्यक्त करूँगा कि आपने इतनी संजीदगी से मुझे किताब है जो नज़्मों वाली किताब है, ये अभी लगभग 1 महीना पहले आई है, जिसका यहाँ पे इंतज़ाम भी किया गया, व्यवस्था की गई है, वो किताब मंगाई गई पब्लिशर से। तो ये नज़्मों की किताब है और आप इसे देखेंगी कल्पना जी, आपको लगेगा कि इसमें बिल्कुल अलग हटके इसलिए है कि वो मेरा बिल्कुल एक ज़ाती तजुर्बा है। मेरा लोगों से, दोस्तों से जो गुफ्तगू होती है, जो मामलात होते हैं, जो बातचीत होती है, वो एक तरीके से वो मैंने नज़्मों की शक्ल में पेश करने की कोशिश की है। तो ये कहीं से पढ़ के मैंने नहीं लिखा, बल्कि ज़िंदगी को जी के मैंने लिखने की कोशिश की है। और आप हैरत करेंगी कि ये नज़्में नहीं हैं, बल्कि कुछ शिकायतें हैं दोस्तों से, और कुछ उनसे उम्मीदें हैं, और कुछ उनके दिए हुए ज़ख्म हैं, कुछ उनकी दी हुई खुशियाँ हैं, कुछ उनके दिए हुए अच्छे लम्हे हैं जो मैंने कागज़ पर उतारने की कोशिश की है। और एक एक नज़्म इसमें बिल्कुल सच्ची और खरी और मेरे जज्बात को ज़ाहिर करने वाली इसमें चीज़ें हैं। आप पढ़िएगा, देखिएगा, और मैं भी 1-2 इसमें से चीज़ें आपको पढ़ के सुनाऊँगा अगर मौका लगेगा, और आप लोग थोड़ा सा अगर बोर नहीं हो रहे हो तो बता दीजिएगा उस हिसाब से। तो ये तो देखिए, अगर आप अपनी आँखों से देख के और अपने ऊपर फूंक के अगर कोई चीज़ लिख रहे हैं तो फिर उसमें किसी दूसरे का अक्स नहीं आता है। तो फिर वो जो भी होगा वो आपका बिल्कुल अपना होगा और एक नया होगा और सबसे अलग होगा। वही मेरी कोशिश है। हाँ, क्योंकि ये आमतौर पे क्या है, आजकल ऑफ लेट जितना भी मैं पढ़ रही हूँ, हर एक के बस की ये बात नहीं है। बहुत कम लोग हैं जो इतनी ईमानदारी से अपने ख्याल को लिखते हैं। मैं भी भूल जाऊँगा, एक छोटी सी नज़्म है इसमें, अब वो नज़्म नहीं है, आपको देखिए क्या है। कोई मौका नहीं था लड़ने का, कुछ सबब ही न था बिछड़ने का, फिर भी वो बेवकूफ़ रूठ गया। कोई मौका नहीं था लड़ने का, कुछ सबब ही न था बिछड़ने का, फिर भी वो बेवकूफ़ रूठ गया। मैं जो लाया था फूल उसके लिए, रखे रखे ज़मीन पे सूख गए। वो जो उसकी तरफ निकलता था, मेरा सारा उधार मारा गया। गोंद के लड्डुओं को क्या कहूँ, आंवले का अचार मारा गया। तो ये कोई नज़में थोड़ी है, ये तो दरअसल बिल्कुल वो मामलात हैं, वो चीज़ें हैं कि जो आप देख रहे हैं और जो नुकसानात आपके हो रहे हैं, वो चाहे गोंद के लड्डुओं का नुकसान हो या आंवले के अचार का, बड़ा नुकसान ज़िंदगी का नुकसान।
फिर बड़ी साफ गोई से लिखा है। पूरी ईमानदारी। एक चीज़ और मुझे ये लगी, मैं पता नहीं आप इसको मानेंगे या नहीं, हिंदी कविता में छायावाद है, अंग्रेज़ी लिटरेचर में सिंबलिज्म है, तो पर आपकी जितनी भी मैंने नज़में और ये पढ़ी, अब तक गज़लें पढ़ी, मैं ये देखती हूँ कि जब मैं उसको बार बार अगर पढ़ूँ तो एक मिसरा एक दफ़ा पढ़ने में एक तरह का, एक आपकी इमेजरी जो है वो एक तरह की बनती है, दूसरी दफ़ा अगर मैं उसको पढ़ती हूँ तो मुझे कुछ और दिखाता है। उसमें तारीफ भी है, उसमें सीधे सादे जो रोज़मर्रा की हमारी ज़िंदगी में जो हमारे एक्सपीरियंसेस हैं वो भी हैं, लेकिन आजकल जो हमारे माशरे का जो ढंग बदल रहा है उसकी बहुत सही तस्वीर है। तो वो मुझे ये ऐसा लगता है कि सिर्फ एक एक मिसरा जो है वो परत दर परत खुलता चला जाता है, और जितनी बार पढ़ो आप उसको नए सिरे से उस पर एक अलग ही आपको, जिसको कहते हैं हिंदी में आयाम दिखते हैं आपको, तो वैसे ही मुझे दिखता है। मुझे नहीं पता मैं कहाँ तक सही हूँ या गलत हूँ, लेकिन ये मेरा अपना एक तजुर्बा रहा आपकी शायरी पढ़ने के बाद, और इसको मैं सोचती हूँ कि मतलब बहुत अरसे के बाद मैंने उस तरह से पढ़ा, और एक चीज़ जिसको, क्योंकि आपकी ज़बान की सादगी भी है और आपकी निखालिस जो वो है ना एक ईमानदारी वो भी आती है, लेकिन साथ साथ आपकी बड़ी पैनी नज़र जो इंसानी ज़िंदगी को तो देखती है लेकिन माशरे पे भी आपकी नज़र है, और उसको आप बड़े आसान तरीके से उसको आप लिख के जाते हैं। जैसे आपका वो है ना एक कौन सी वाली है, मैं बताती हूँ, अब मेरे पास खजाना है, मेरे पास खजाना है जी। जाने के। अच्छा, हाँ वो भी गज़ल है। देखिए वो भी सुनाऊंगा मैं आपको, और आपके सवाल का भी मैं जवाब दूँ। ये जो गज़ल का मामला है ये बड़ा नाजुक मामला है गज़ल का। इसकी ज़बान भी, इसकी जो भाषा है, भाषा भी अटपटी नहीं चलती गज़ल के अंदर, बड़ी बड़ी मुहज़्ज़ब, बड़ी शालीन भाषा गज़ल के लिए चाहिए। और कैसी ख़राब बात हो, अगर गज़ल का टैलेंट आपके पास है कहने का, तो उस ख़राब से ख़राब बात को आप बड़ी खूबसूरती से कह सकते हैं, और दुनिया की किसी अदालत में आपके लिए नहीं कर सकते कि साहब देखिए मेरे खिलाफ ये गज़ल की खूबसूरती है। और एक शब्द, एक अक्षर उसमें फालतू नहीं होना चाहिए, वो ऐसा नपा तुला कसा हुआ मतलब मिसरा होना चाहिए कि जो लगे कि इसमें गुंजाइश है। तो ये गज़ल का कमाल होता है कि कम से कम लफ्ज़ों में बड़ी से बड़ी बात। और अगर गज़ल में, अब देखिए मुझे फिर वो याद आया दुष्यंत का वो शेर, मत कहो आकाश पर कोहरा घना है, ये किसी की व्यक्तिगत आलोचना है। अगर वो देखिए ईश्वर को, भगवान को, खुदा को कैसा मानने वाला और कैसा डरने वाला आदमी हो, कह रहा यार ये मत करो, ये किसी की व्यक्तिगत आलोचना है। अब आप दुनिया उसे कॉमरेड कहे, कुछ भी कहे, लेकिन वो जो उसके अंदर का जो आदमी है ना, वो बिल्कुल सच बोल रहा है। मत कहो आकाश पर कोहरा घना है, ये किसी की व्यक्तिगत आलोचना। ये जो इशारे हैं और ये जो किनारे हैं, ये जो सिंबल्स हैं, ये शायरी का जेवर, ख़ासतौर से गज़ल का जेवर है। अब देखिए एक शेर मैं आपको सुनाऊँ, गज़ल का बड़ा मशहूर शेर है, एक लड़की का शेर है, और देखिए एक शेर की वजह से वो खातून, वो महिला आज उर्दू अदब में महफूज है। एक शेर की वजह से उसने कहा कि आईना देखकर ख्याल आया, तुम मुझे बेमिसाल कहते थे। आईना देखकर, सोचिए शेर को महसूस कीजिए, आईना देखकर ख्याल आया, तुम मुझे बेमिसाल कहते थे। ये एक शेर है। अब इसमें सोचते जाइए तो आपको नई नई चीज़ें आपको निकलती जाएंगी। अब देखिए एक और शेर सुनाऊं परवीन शाकिर का। उसने कहा कि दुख हुआ आज देखकर उसको, ये गज़ल का तेवर देखिए आप, दुख हुआ आज देखकर उसको, वो तो वैसा ही खूबसूरत है, वो तो कुछ भी नहीं बदला। और ये सबसे बड़ी डूब बनने की बात है मोहब्बत में। अगर आपका रंग खराब नहीं हुआ, आपकी सेहत खराब नहीं हुई, तो काहे का इश्क कर रहे थे आप? वो है शायर का शेर कि कभी इश्क करो और फिर देखो, इस आग में जलते रहने से कभी दिल पर आज का इश्क है ये। पहले तो आदमी बर्बाद हो जाता था, लेकिन ये जो नए ज़माने का इश्क है इसमें कुछ नहीं जाता।
کبھی عشق کرو اور پھر دیکھو اس آگ میں جلتے رہنے سے کبھی دل پر آج نہیں آتی، کبھی رنگ خراب نہیں ہوتا. تو یہ تو ہم لوگوں کے روزمرہ میں روٹین میں شامل ہو گئی یہ چیزیں. تو یہ سب معاملہ ہے. اور دیکھیے کیسے اچھے اچھے اشارے. اب دیکھیے ایک شعر سناؤں میں آپ کو، کسی کا ہے مجھے بڑا پسند ہے، میں نے اس لیے مثال کے طور پہ پیش کر رہا ہوں کہ یہ غزل کا یہ خوبصورتی ہے کہ آپ اگلے مصرے میں جو بات آپ کہنے جا رہے ہیں، پہلا مصرع پڑھنے کے بعد سامنے والا پکڑ نہ سکے کیا کہنے جا رہے ہیں. اس نے کہا کہ دن بھر دھکے کھا کر جب لوٹا فرہاد، شیری نے شرما کر پوچھا کام ملا. تو اب وہ زمانہ نہیں ہے، اب تو کام کرنا پڑے گا آپ کو. تو یہ جو تبدیلیاں ہیں، یہ جو پریورتن ہے، اس کو ہمیں قبول کرنا پڑے گا. اور غزل اتنی خوبصورت ودھا ہے، ایسی خوبصورت مطلب آرٹ ہے غزل کہ اس میں آپ بڑی خوبصورتی سے اپنی بات کو کہہ سکتے ہیں. اب میں کتنا بھی دکھی ہوں، ایک غزل میں اپنا سارا غصہ اتار دیتا ہوں. عرفان صدیقی ایک بہت بڑے شاعر گزرے ہیں ہمارے یہاں. ایک خاص موقع پہ، گجرات کے ایک خاص موقع پہ انہوں نے ایک شعر کہا، کچھ نہیں کہا اور سب کچھ کہہ دیا. یہ غزل کا فن ہے کہ سلیقے سے، شالینتا سے آپ بات کیجیے تو آپ کو کوئی غزل سے باہر نہیں کرے. اس نے کہا کہ خاک میں اس کی خاک مٹی دھول، خاک میں اس کی اگر خون بھی شامل ہے تو کیا، یہ میرا گھر بھی تو ہے، کوچے قاتل ہے تو کیا. اگر کوچے قاتل ہے یہ، تو میرا گھر بھی تو اسی میں ہے. تو مجھے تو اس مٹی کا سمان کرنا ہے. اور ظاہر ہے یہیں سے محبتوں کی، پریم کی ایک راستہ نکالنا، ایک راہ نکالنی ہے جو آنے والی دنیا کے لیے ایک خوبصورت پیغام ہے. جی آپ سے ایک گزارش ہے، کیونکہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک ایک مصرع جو ہے پوری نظم یا غزل کو ریپرزینٹ کر دیتا ہے، تو آپ کا یہ جو کلام ہے، اب میرے پاس خزانہ ہے لٹانے کے، یہ ضرور سننا چاہوں گی. یہ غزل میں سناتا ہوں، میں بھول گیا تھا سر وہ گفتگو کے دوران، میں وہ سناتا ہوں آپ کو. اب میرے پاس خزانہ ہے لٹانے کے. دیکھیے کاغذوں پہ تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو کچھ سچائیاں ہوتی ہیں وہ میں نے کہنے کی کوشش کی. اب میرے پاس خزانہ ہے لٹانے کے لیے، خاک اشک پینے کے لیے، اشک پینے کے لیے، خاک اڑانے کے لیے، اشک پینے کے لیے، خاک اڑانے کے لیے. اب میرے پاس خزانہ ہے لٹانے کے لیے، اب میرے پاس خزانہ ہے لٹانے کے لیے. ایسی دفعہ نہ لگا جس میں ضمانت ہو جائے، ایسی دفعہ نہ لگا جس میں ضمانت ہو جائے. میرے کردار کو چن اپنے نشانے کے لیے. اور اس میں ایک شعر بڑا ذاتی سا تھا، وہ آپ کو سناتا ہوں. میرے کردار کو چن اپنے نشانے کے لیے، میں نے ہاتھوں سے بجھائی ہے دہکتی ہوئی آگ، میں نے ہاتھوں سے بجھائی ہے دہکتی ہوئی آگ، اپنے بچے کے کھلونے کو بچانے کے لیے. میں نے ہاتھوں سے بجھائی ہے دہکتی ہوئی آگ، اپنے بچے کے کھلونے کو بچانے کے لیے. ہو گئی ہے، پھر وہی شعر آیا دیکھیے، ہو گئی ہے میری اجڑی ہوئی دنیا آباد، میں اسے ڈھونڈ رہا ہوں یہ بتانے کے لیے. ہو گئی ہے میری اجڑی ہوئی دنیا آباد، میں اسے ڈھونڈ رہا ہوں یہ بتانے کے لیے. نفرتیں بیچنے والوں کی بھی مجبوری ہے. میرا صاحب شعر پڑھ رہا ہوں، آپ بھی یہی کام کر رہے ہیں، آپ بھی وہی چٹان کاٹ رہے ہیں جو ہم لوگ کر رہے ہیں. نفرتیں بیچنے والوں کی بھی مجبوری ہے، مال تو چاہیے دکان چلانے کے لیے. نفرتیں بیچنے والوں کی بھی مجبوری ہے، مال تو چاہیے دکان چلانے کے لیے. اشک پینے کے لیے، خاک اڑانے کے لیے، اب میرے پاس خزانہ ہے لٹانے کے لیے. ایک آخری سوال ہے میرا آپ سے، سوال نہیں کہوں گی، یہ بھی میری ایک آبزرویشن ہے پڑھنے کے بعد، کہ آج کل جو ہمارے پورے معاشرے میں تو ایک طرح کی گراوٹ آئی ہے، ہماری ہر چیز میں بہت زیادہ بناوٹی چیزوں نے جگہ لے لی ہے. سچائی، ایمانداری جو ہے بہت بیتے سمے کی بات ہے. تو آپ نے وہ جو گھریلو رشتوں کو کتنی آسانی سے، ایک آپ کی نظم ہے جس میں
آپ یہ لکھتے ہیں کہ ایک انسان ہے جو اپنی آخری سانسیں گن رہا ہے اور ان کے جو رشتہ دار اور سارے قریبی لوگ ہیں وہ اس انسان کو نہیں سوچ رہے، لیکن ان کو اپنا اپنا سوارتھ اس میں لالچ نظر آ رہا ہے۔ ایک اس کے بارے میں آپ کا کیا؟ آپ شعر ہے اور میں اس کی 2-3 شعر اس غزل کا سناتا ہوں آپ کو، اور یہ سچائی بھی ہے، آپ اپنے آس پاس دیکھیے سب جگہ ملے گا۔ الٹے سیدھے سپنے پالے بیٹھے ہیں، الٹے سیدھے سپنے پالے بیٹھے ہیں، سب پانی میں کانٹا ڈالے بیٹھے ہیں۔ الٹے سیدھے سپنے پالے بیٹھے ہیں، سب پانی میں کانٹا ڈالے بیٹھے ہیں۔ ایک بیمار وصیت کرنے والا ہے، ایک بیمار وصیت کرنے والا ہے، رشتے ناتے جیو نکالے بیٹھے ہیں۔ ایک بیمار وصیت کرنے والا ہے، رشتے ناتے جیب نکالے بیٹھے ہیں، رشتے ناتے جیب نکالے بیٹھے ہیں۔ صاحبزادہ پچھلی رات سے غائب ہے، صاحبزادہ پچھلی رات سے غائب ہے، گھر کے اندر رشتے والے بیٹھے ہیں۔ صاحبزادہ پچھلی رات سے غائب ہے، گھر کے اندر رشتے والے بیٹھے ہیں۔ ابھی نہ جانے کتنا ہنسنا رونا ہے۔ دیکھیے زندگی اور موت کے بارے میں بہت سارے شعر ہوئے ہیں، لیکن یہ 2 مصرے دیکھیے گا، گھر کے اندر رشتے والے بیٹھے ہیں، ابھی نہ جانے کتنا ہنسنا رونا ہے، ابھی نہ جانے کتنا ہنسنا رونا ہے، ابھی تو ہم سے پہلے والے بیٹھے ہیں، ابھی تو ہم سے پہلے والے بیٹھے ہیں، ابھی تو ہم سے پہلے والے بیٹھے ہیں۔ اندر ڈوری ٹوٹ رہی ہے سانسوں کی، اندر ڈوری ٹوٹ رہی ہے سانسوں کی، باہر بیمہ کرنے والے بیٹھے ہیں۔ اندر ڈوری ٹوٹ رہی ہے سانسوں کی، باہر بیمہ کرنے والے بیٹھے ہیں۔ آج شکاری کی جھولی بھر جائے گی، آج پرندے گردن ڈالے بیٹھے ہیں۔ آج شکاری کی جھولی بھر جائے گی، آج پرندے گردن ڈالے بیٹھے ہیں، آج پرندے گردن ڈالے بیٹھے ہیں، الٹے سیدھے سپنے پالے بیٹھے ہیں، سب پانی میں کانٹا ڈالے بیٹھے ہیں۔ شکریہ بہت بہت۔ اور ایک آخری میری فرمائش ہے، میں اس کا غزل کا مقطع تو بھول گئی، لیکن مصرع ایک ہے جو یہ اس میں کون سا شہر اجاڑو گے امداد کے لیے، وہ کون اسی میں تھا یہ جو غزل میں پڑھی، اس کا شعر رہ جی گیا، ہاں، اور آپ نے اچھا یاد دلا دیا، میں لگے تو وہ غزل پوری ہو جائے گی اس طرح سے۔ وہ تھا کہ اشک پینے کے لیے، خاک اڑانے کے لیے، اب میرے پاس خزانہ ہے لٹانے کے لیے، میں نے ہاتھوں سے بجھائی ہے دیکھتی ہوئی آگ، اپنے بچے کے کھلونے کو بچانے کے لیے۔ کون سا شہر؟ ہاں، یہ جو ہو رہا ہے جیسے ساری دنیا میں جو بڑی طاقتیں ہیں، وہ جہاں چاہتی ہیں اپنے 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 پھیلاؤ کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، اپنی جو ان کا جو لالچ ہے اس کے لیے کس طرح تھوپتے ہیں انسانیت پہ اپنی چیزیں، وہ میں نے کہنے کی کوشش کی۔ کن زمینوں پہ اتارو گے اب امداد کا قہر، امداد سہایتا قہر کو، کن زمینوں پہ اتارو گے اب امداد کا قہر، کون سا شہر اجاڑو گے بسانے کے لیے، کون سا شہر اجاڑو گے بسانے کے لیے، کن زمینوں پہ اتارو گے اب امداد کا قہر، کون سا شہر اجاڑو گے بسانے کے لیے۔ شکریہ بہت بہت۔ اور آج کی شام مجھے لگتا ہے سرشٹی مجھے بار بار وہاں سے دکھا رہی ہے کہ اتنا وقت باقی ہے، اتنا وقت باقی ہے، تو وقت کی پابندی کو مانتے ہوئے ہم آج کی یہ گفتگو یہیں ختم کریں۔ اور ہم نے کوئی قانون توڑا ہوا تو اس کے لیے معافی چاہتے ہیں۔ قانون نہیں توڑا، بلکہ بہت ہی زیادہ میرے خیال سے ہر ایک کو سب میرے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے۔ ہاں جی، شکیل صاحب سے بات چیت کرنی چاہیے، گفتگو تو آپ کی ختم ہو گئی، ہاں جی، سوالات تو ہیں، سوالات تو بہت زیادہ ہیں پر ان کا وقت نہیں ہے نا، اب آپ کے لیے
अब आप लोगों के लिए मेरा वक्त सृष्टि जी जैसे मुनासिब समझे आप बताइए क्या करना कि है। मेरा वक्त खत्म हो गया, अब आप लोगों का वक्त है। भाई देखिए आंचल जी हैं, सृष्टि जी हैं, कीर्ति जी, ये लोग वो हैं कि जो इस प्रोग्राम को सजाने में बड़ी मेहनतें लगती है, इसमें कोई शक नहीं है। तो भाई आप तमाम लोगों की तरफ से मैं एक बार फिर उनका शुक्रिया अदा करूँ एहसास मूवमेंट रायपुर के। और अब आपको कैसे मुनासिब समझे पढ़ाइएगा। साहब अभी आपने बशीर बद्र साहब की बात की, आपने हुसैन कुमार की बात की और आपने गालिब की बात की। 3 शायरों को आपने कोट किया। मुझे लगता है कि जब हम दुष्यंत कुमार की अपन बात कर रहे थे तो जब कोई शायर जिस हालात में रहता है, दुष्यंत कुमार को चूँकि आप भी पढ़ते रहे हैं और लोग भी बहुत पढ़ते हैं, मुझे लगता है कि जिस हालात में लिख रहे थे तो जब वो कहते हैं कि ये मत कहो बादलों में कोहरा घना है, ये किसी की व्यक्तिगत आलोचना है। तो जिन दिनों वो लिख रहे थे कि मुल्क में रमजान है, चंद सड़कें बंद है मरम्मत के लिए, सुना है मुल्क में रमजान है, और बहुत सारे शेर जो उनके आज के नेता भी बहुत दूर करते हैं, और उनकी वो समझ रहे थे कि वो सरकार में नौकरी भी कर रहे थे और उनको अपनी बात भी कही, पर उन्होंने बहुत खूबसूरती से उस समय जो इमरजेंसी थी और जो कुछ हालात थे जिस समय लोग चुप थे और बोल नहीं पा रहे थे, उस समय दुष्यंत कुमार जो आपने कहा बहुत अच्छी बात कही कि उन्होंने इस तरह के शब्द चुने छोटे छोटे कि वो सारी इमरजेंसी, यदि मैं इमरजेंसी को उस तरह से समझना चाहूँ तो अगर मैं दुष्यंत कुमार के बहुत सारे शेर पढ़ता हूँ तो मुझे लगता है कि दुष्यंत कुमार वो सब बात कह रहे हैं जो उस समय अगर आप पढ़ते हो तो समझ में। इसी तरह अगर मैं गालिब की तरफ जाता हूँ, जो आपने कहा कि गालिब मेरे बहुत पसंदीदा शायर हैं, तो शुरू में उनको लगता है कि थोड़ी कठिन चीज़ों की तरफ जा रहे थे, बाद में उनको लगा कि हमको आम लोगों से ज़्यादा जुड़ना है, तो उन्होंने अपनी भाषा में थोड़ी तब्दीली की। इसी तरह आप बशीर बद्र साहब की, मुझे लगता है राजेश रेड्डी भी जो आप जिस तरह से लिखते हैं, तो मुझे राजेश रेड्डी भी कहीं ना कहीं उस, और निदा फाजली, तो मैं ये कह रहा हूँ कि जो आप जब लिखते हैं तो जहाँ जो हालात होते हैं तो कई बार हम चाहते हैं कि डायरेक्ट लिखें। जब एक लेखक लिखता है तो डायरेक्ट लिखता है, एक जर्नलिस्ट लिखता है तो डायरेक्ट लिखता है, पर एक जो शायर लिखता है, जो गजलकार लिखता है, कहता तो वही है जो आप कह रहे हैं कि हम जो रंगकर्मी कहते हैं, पर उसके कहने का तरीका बदलता है। उसके लिए किस तरह के टूल्स आप इस्तेमाल करते हैं? पत्रकार के सामने तो मजबूरी ये है कि उसको तो बिल्कुल बराह रास्त सीधे बात करनी पड़ेगी और करनी भी चाहिए ईमानदारी के साथ। लेकिन गज़ल का जैसे मैं भी कह रहा था कि गज़ल में हमें इतना फ़ायदा है, और गज़ल का ये कमाल है कि आप गज़ल के अंदर दुनिया की किसी भी बड़े से बड़े आदमी के लिए, चाहे आप जैसे दुष्यंत ने इमरजेंसी के ज़माने में कहा, अब आप उस तरह ले लीजिए कि हम किसी जिंदगानी पे हम रख के देख सकते हैं, मत कहो आकाश पर गोरा गना है, ये किसी की व्यक्तिगत आलोचना है, साहिब आली को बुरा लग जाएगा तो नुकसान होगा, है ना। तो लेकिन गज़ल इशारों में बात करती है, और गज़ल अगर इशारों में बात करना बंद कर देगी तो गज़ल ही नहीं रहेगी। तो देखिए अखबार की ये खबर और गज़ल, इसमें ज़मीन आसमान का फर्क है। वहाँ तो सीधे सीधे बात होगी, लेकिन गज़ल में घुमा फिरा के और इशारों में और किनारों में सिंबल्स में बात होगी। न हम समझे न आप आए कहीं से, एक आदमी उसका महबूब आया घबराया हुआ, पसीना हो रहा है, वो कह रहा है कि न हम समझे, हम कुछ नहीं समझे, ना आप आए कहीं से, पसीना पूछिए अपनी जमीन से, अपने माथे से पसीना पूछिए, हम कुछ नहीं समझे आप कहाँ से आए। ये इशारा है गज़ल का, और ये सिंबल काम करता है, ये जो प्रतीक है, यही उसका हुस्न है और ये उसका ज़ेवर है। तो हम जिस दिन सीधे सीधे बात करने लगेंगे तो फिर वो गज़ल नहीं होगी, बल्कि वो एक तरह का एक डिक्लेरेशन हो जाएगा, एक बयान हो जाएगा या एक खबर हो जाएगी। मीडिया में मेरे दोस्त का शेर है कि तुम्हारे शहर का किरदार बेच डालेंगे, तुम्हारे शहर का किरदार बेच डालेंगे, हमारे शहर के अखबार बेचने वाले। तो जिस तरह से हम मीडिया में जिस तरह चीज़ें देखते हैं। मैडम शकील साहब और यहाँ मौजूद सभी मेहमानों को आदाब और नमस्ते। आपकी ये जो खूबसूरत नज़मों की किताब है, मौज में है बंधारा, नाम ही एक कशिश है। तो अभी मैं पढ़ूँगी, पढ़ी तो नहीं, लेकिन नाम पर से ही मुझे एक प्यारा सा सवाल उभर आया मेरे जहन में कि क्या कोई मौज में रहता है वो इसीलिए बंजारा बन पाता है, या फिर कोई बंजारा है इसीलिए मौज में रहना सीख जाता है।
तो आप क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल, लिखने के लिए मौज में होना तो बहुत ज़रूरी है। भूखे पेट मुझसे भी बचत नहीं होते। मैं सीधी बात करता हूँ, जो ये कहता है ना कि साहब मैं बड़े दुख में और इस दुख को लिख रहा हूँ, दुख में आप लिख ही नहीं सकते। जब तक उस दुख से उबर नहीं जाएंगे और थोड़ा सा आपका दिल, आपका दिमाग लिखने के योग्य नहीं होगा तो फिर नहीं हो पाता। मौज में होना बहुत ज़रूरी है आदमी को। तो जाहिर है मैं अक्सर इस बात को कहता हूँ, ये मेरी एक नज़्म का एक टुकड़ा है। आप जब पढ़ेंगी तो वो नज़्म भी आगे आएगी। मौज में है बंजारा, आज मैं बहुत खुश हूँ, मुझसे दूर जाने के हक़ को छोड़कर मुझसे कुछ भी मांग सकते हो, आज मैं बहुत खुश। ये नज़्म है इसमें। तो मौज में है बंजारा, रक़्स में है एक तारा, नाच रहा है, गा रहा है, और वो कह रहा है कि मुझसे दूर जाने का जो अधिकार है, इसे छोड़ के आप कुछ भी मांग सकते हो, आज मैं बहुत खुश हूँ। तो ये उस नज़्म का इस तरह से है उसका टाइटल। आप पढ़िएगा, आपको नज़्म अच्छी लगेगी। आपका नाम रह गया? सन्यारा खान। मैम भी बहुत अच्छा लिखती है। नहीं, ऐसा नहीं, थोड़ी बहुत कोशिश कर। नाम से आपका काम झलकता है। सर बहुत एक्साइटेड है, आपको रेखता में अक्सर पढ़ा करते थे और आज आप रूबरू हैं और इतनी प्यारी गज़ल आपने पढ़ी है। सर मैं ये जानना चाहती हूँ कि हर शायर का, आजकल नौजवान शायरों का अक्सर ये होता है, या तो दिल टूटता है तो लिखते हैं, या बेइंतहा मोहब्बत होती तो लिखते हैं। तो आपने जब लिखना शुरू किया तो किस वजह से लिखना शुरू किया? जो मुल्क के हालात हैं, आपके समाज में आसपास आपने जो देखी चीज़ें उसने आपको इंस्पायर किया, या आपके जैसे कि मेरे पापा क्योंकि काफ़ी फेमस राइटर हैं, तो कुछ लोग कहते हैं कि तुम्हारे तो ब्लड में मैं थोड़ा बहुत लिखती हूँ। मीर अली साहब हैं। तो इनिशियली तो मैंने बहुत सारे टॉपिक्स पे लिखा, मुल्क के हालात पे लिखा, सिचुएशन पे लिखा, कुछ मोहब्बत पे भी लिखा, कुछ छुप छुप के काफ़ी लिखा, क्योंकि मोहब्बत में लिखना, पेरेंट्स को दिखाना। और पहली नज़म जो मैंने पढ़ी थी, प्रेम की आप पढ़ी थी, तो सारे लोग मौजूद हैं। तो आपसे यही जानना है सर, क्या आपने शुरुआत कैसे करी? देखिए, शुरुआत तो दरअसल ये सारा मटीरियल अंदर रहता है, कभी भी वो निकल के बाहर आ जाएगा, वो उसका कोई वक्त नहीं होता। इतना ज़रूर है कि हालात और जो ये सर्कमस्टेंसेस हैं, ये आपको लिखने के लिए प्रेरित ज़रूर करते हैं, वहाँ से आपको तरगीब मिलती है। कई दफ़ा कुछ ऐसा घटित हो जाता है समाज में कि आप बिल्कुल तकलीफ़ में आ जाते हैं। जब आप तकलीफ़ में आ गए तो इसका मतलब ये है कि उसको आप कोशिश करेंगे कि तकलीफ़ से निकलने के बाद आप उसको कागज़ पे उतारें और कम से कम लोगों तक पेश करें, ताकि वो चीज़ आगे बढ़े। तो मेरा तो ये होता है मामला कि अगर मुझे कोई चीज़ बहुत अच्छी लगती है या कोई चीज़ बहुत तकलीफ़ पहुँचाती है तो मैं लिखता हूँ, दोनों सूरतों में। लेकिन तकलीफ़ में फौरी तौर पर नहीं लिखा जाता, तकलीफ़ से उभरने के बाद जब हम इस लायक हो जाते तो फिर हम वो काम करते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं कि दिल टूटना शायरी वायरी के लिए ज़रूरी है। ये तो देखिए अंदर, और मुझे तो ऐसा लगता है कि पैदाइशी होता है ये आदमी लिखने वाला, पहले से कुछ लेके आता है, थोड़ा सा उसे हालात ख़राब कर देते हैं, बस ये मामला होता है और कुछ नहीं। तो मैं तो मीर साहब के बारे में आपने बताया, आप किस फील्ड में लिखते हैं? मेरा नाम सर आमना मीर है। वैसे मैं तो सरकारी मुलाजिम हूँ, असिस्टेंट डायरेक्टर डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक रिलेशन में। लेकिन मुझे क्या लगता है, शायर ना सामने वाले का दर्द एम्पैथाइज भी कर लेता है। तो जब भी मैंने मोहब्बत में लिखा, ज़रूरी नहीं कि मेरा दिल टूटा था, किसी और का दिल टूटा था, तो भी एम्पैथी में भी मैंने काफ़ी लिखा है। ये बिल्कुल सच्ची बात है कि अगर हम कोई बात कर रहे हैं तो आप उसे हमारा तजुर्बा मत समझिए, उसमें दुनिया शामिल रहती है। उनसे जावेद अख्तर से किसी ने पूछा था कि आप ये बड़ी मतलब प्रेम में डूबी हुई कविताएं, नज़में और गीत लिखते हैं, तो क्या आप घर में भी इतने रोमांटिक होते हैं? तो उसने कहा यार, सर्कस में जितने लोग ये काम करते हैं अपनी घर की छतों पे तो टके हुए नहीं नजर आते। तो ये जो हम जो बयान करते हैं, ये मैं अपने बचाव में अक्सर कहता हूँ, जो मेरा ज़ाती तजुर्बा भी होता है, मैं कहता हूँ भैया ये मेरा नहीं, दुनिया शामिल है इसके अंदर, ताकि वो एक रास्ता है झूठ बोलने का और अपने आप को बचा के निकालने का। आप लिखिए और बिल्कुल ईमानदारी से लिखिए। परवीन शाकिर ने भी ये किया था कि उसने किसी की परवाह नहीं की, उसको जो उसके जज्बात थे, उसकी भावनाएं थी, उसने और दूसरे लोगों के भी जो तजुर्बे थे उसको आत्मसात करके उसने बिल्कुल इस तरह से बयान किया कि उसका अपना तजुर्बा हो गया हो, तो वो अच्छा लगता है और वो कामयाब भी है। जी, तीसरा सवाल है क्या? हो गया? अच्छा, इसका कोई कंटेक्स्ट नहीं है, लेकिन
ایک شعر میں نے آج پڑھا اور اس نے میری بہت حوصلہ افزائی کی اور آپ سب سے ساجھا کرنا چاہوں گی. رشتوں کی یہ نازک ڈوریں توڑی تھوڑی جاتی ہیں, اپنی آنکھیں دکھتی ہو تو پھوڑی تھوڑی جاتی ہیں. یہ کانٹے, یہ دھوپ, یہ پتھر, ان سے کیسا ڈرنا ہے, راحل مشکل ہو تو چھوڑی تھوڑی جاتی ہے. سبحان اللہ. سب سے پہلے شکیل جی کا تہہ دل سے شکریہ. آپ نے لفظ کے اس پہلے سنسکرن میں شرکت کر اس شام کو ساکار کر دیا اور آپ کا ساتھ ہماری خوش قسمتی ہے. اسی کے ساتھ رवि جی سے نویدن کرتے ہوں کہ آپ آئیں اور ایک چھوٹا سا ٹوکن آف اپریسیشن ہے پربھا کھیتان فاؤنڈیشن کی طرف سے جو سر کو پریزنٹ کریں. گڑھر سماروہ جیسے ہزاروں منچ چھتیس گڑھ کے کونے کونے میں لوگ جانتے ہیں ان کو. ان کے گیت میں چھتیس گڑھ کی مٹی کی خوشبو کے علم سے بھرپور لفظ کے اس سنسکرن کو ساکار کرنے کے لیے پربھا کھیتان فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. ہمارے سرپرست شری سیمنٹس لمیٹڈ کو اس ایونٹ میں مضبوط بھاگیدار ہونے اور پورے دیش میں ادبی تہذیب کی روایتوں کو بڑھاوا دینے کے لیے شکریہ. ایسے جشن کو انجام دینے کے لیے تیاریاں کافی ہفتوں پہلے ہی شروع کر دی جاتی ہے. تفصیلوں پر غور کرنے کے لیے وقت, جذبے اور باریک نظریے کی ضرورت ہوتی ہے, جو کہ میری اچھی دوست اور کو احساس میں کلپنا جی نے بخوبی نبھایا. اور ساتھ ہی میں ٹیم احساس رائے پور کے ساتھی کیرتی اور آنچل کا شکریہ کرتی ہوں جو احساس کے دل و دماغ کی طرح ہمیشہ ساتھ بنے رہے. میں حیات کو ان کی لاجواب خاطرداری اور شری سیمنٹس لمیٹڈ کو ان سے ملنے والی لگاتار مدد کے لیے شکریہ کرتی ہوں. آپ کے بنا یہ ممکن نہیں ہو پاتا. آخر میں آپ سبھی سامعین کی شکر گزار ہوں کہ آپ نے سنجیدگی سے اس خوبصورت شام کا لطف اٹھایا اور ہمارے ساتھ اپنا وقت بتانے کے لیے شکریہ. لفظ کا پہلا والیوم تھا, بہت خاص بات ہے اور ہمارے لیے بہت خوشی کا موقع ہے کہ ہم کو اور بھی کچھ الگ ایکسپیرئنس اس شہر میں لانے کا موقع مل رہا ہے. اور اسی کے ساتھ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں اور اگلی ملاقات جلد ہی ہوگی امید ہے, اور اس یقین کے ساتھ الوداع. آپ سبھی سے ریکویسٹ ہے کہ ہم یہاں سے شروع کرتے ہیں, آپ ایک ایک کر کے آئیں. اور اس پر جو کھوجے گا وہ پائے گا, سانس بھرے گا لمبی تو چین مفت میں پائے گا. گھر آنے سے ڈر جانے کو بنا نہیں تھا تو. آؤ جی میرے دیس میرے گاؤں, میری دھوپ میری چھاؤں سے ملاؤں. آؤ جی میرے دیس میرے گاؤں, میری دھوپ میری چھاؤں سے ملاؤں. آؤ جی میرے دیس میرے گاؤں, میری دھوپ میری چھاؤں سے ملاؤں. آؤ جی میرے دیس میرے گاؤں, میری دھوپ میری چھاؤں سے ملاؤں.